वक्त आ गया है पाकिस्तान और भारत माजी दफन करके आगे बढ़ें। गरीब तरीन खिता होने के बावजूद दिफा पर बहुत खर्च करते हैं। दिफाई अखराजात से इंसानी तरक्की के मंसूबे मुतासिर होते हैं। जारे पड़ोसी के बावजूद पाकिस्तान हथियार की दौड़ में शामिल नहीं हुआ। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेशनल सिक्योरिटी डायलॉग की तकरीब से खिताब। बोले, पाक भारत कशीदगी की बड़ी वजह मसला कश्मीर है। बामानी मुज़ाकरात के लिए पड़ोसी को मकबूजा कश्मीर में साजगार माहौल पैदा करना होगा। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग हमारे अज़्म की अकास है। अफगान अमन अमल में पाकिस्तान अहम किरदार अदा कर रहा है। अमरीका और तालिबान मुआहिदा हमारी कोशिशों से मुमकिन हुआ। अफगानिस्तान का अमन खिते की सलामती का ज़ामिन है। नाजायज हुकूमत का साथ देने वाली कुव्वतें अपना सहारा खींच लें, वरना कौम उनके बारे में भी फैसला कर सकती है। अपना काम करें, हम आपके साथ खड़े हैं। मौलाना फजलुर रहमान का खिताब। कहा, हर एक को अपने दायरे में वापस जाना होगा। हमारा इलेक्शन चोरी करके धड़ल्ले से कहते हैं हमने नहीं किया। ये समझते हैं कि कोई इनके साथ है तो मुल्क का वफादार, खिलाफ है तो गद्दार। हम आपसे बढ़कर पाकिस्तान के वफादार हैं। इक्तदार में आते ही ऑपोजिशन ने कहा हम नाकाम हो गए। बार बार हुकूमत जाने की पेशगोइयां होती रहीं। हुकूमत को नाकाम कहने वालों का एजेंडा ही कुछ और था। वजीर आज़म इमरान खान की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। बोले, हमें अवाम ने मैंडेट दिया है। हुकूमती कारकर्दगी पर 5 साल बाद सवाल करना चाहिए। बोले, पंजाब में कब्जा माफिया के खिलाफ जिहाद शुरू कर रखा है। लाहौर का बड़ा कब्जा ग्रुप पिछली हुकूमत के साथ मिला हुआ था। 2 नए शहर बना रहे हैं। 50 लाख घरों का हदफ पूरा कर लेंगे। पंजाब और बलूचिस्तान में तेजी से काम हो रहा है। सिंध हुकूमत की तरफ से रिस्पांस नहीं मिलता। चाहते हैं सिंध भी तामीराती शोबे में मुराद से फायदा उठाए। मौलाना और नवाज में -PP फार्मूला पर इत्तेफाक। पीपल्स पार्टी आती है तो ठीक, वरना 9 जमातें इलाहे अमल बनाएंगी। मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ में टेलीफोनिक राबता। जेल भरो तहरीक पर भी गुफ्तगू। मौलाना ने कहा, PP के जवाब का इंतजार है, लॉन्ग मार्च नहीं रोकेंगे। मौलाना का नवाज शरीफ के बाद आसिफ अली जरदारी को भी फोन। जरदारी ने इस्तीफों के सवाल पर 4 अप्रैल तक का वक्त मांग लिया। कहा, इसी इजलास से PDM के फैसले को आगाह कर दिया जाएगा। PP की कोई डील नहीं हुई। इस्तीफे आखिरी ऑप्शन है। कमर जमान कायरा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, PDM के फैसले इत्तफाक राय से होने हैं, कसरत राय से नहीं। PP कहती है अदम एतमाद की तहरीक आनी चाहिए। तहरीक नाकाम हुई तो इस्तीफे दिए जा सकते हैं। पीपल्स पार्टी पार्लिमानी तरीका छोड़ने पर तैयार नहीं होती। बताया, 4 अप्रैल को जुल्फिकार अली भुट्टो की बरसी रावलपिंडी में मनाएंगे। बिलावल भुट्टो समेत तमाम क़यादत भुट्टो की बरसी में रावलपिंडी पहुंचेगी। जलसा कहां होगा अभी फैसला नहीं हुआ। जेल जाने का खौफ है तो सियासत में आए क्यों? इस रास्ते में इख्तिदार और जेल दोनों आएंगे। सियासत बुज़दिली नहीं, बर्दाश्त का नाम है। मौलाना फजलुर रहमान का खिताब। बोले, एक तहरीक में कई जमातें हों तो चलाना मुश्किल होता है। तहरीकें रुकती नहीं, चाहे सब साथ ना भी रहें, अवाम साथ दें तो अकेली जमात तब्दीली ले आती है। मौलाना ने कहा, मैदान जंग से फरार गुनाह कबीरा, लेकिन नए हमले की नीयत से पीछे हटना गुनाह नहीं है। लॉन्ग मार्च से हुकूमतें नहीं जाती। नेशनल डायलॉग के लिए हुकूमत और अपोजिशन को एक पेज पर आना होगा। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू। कहा, सेनेट इलेक्शन पर अपोजिशन और हुकूमत दोनों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। शफाफ इलेक्शन के लिए हुकूमत अपोजिशन को बैठकर कानून साजी करना होगी। वज़ीर आज़म ने अपोजिशन को कानून साजी के लिए खुले दिल से पेशकश की है। अपोजिशन ने कानून साजी का मौका ज़ाया किया तो मुनासिब नहीं होगा। कानूनी, अदालती, इंतखाबी इस्लाहात और नैब कानून पर बात हो सकती है। आईनी इस्लाहात के लिए अपोजिशन लीडर के लिए प्रोडक्शन ऑर्डर से भी गुरेज नहीं करेंगे। ऐसा निज़ाम चाहते हैं कि सबको यकीन हो साफ शफाफ इलेक्शन हुआ है। 2.5 साल गुजर चुके, अब आइंदा इलेक्शन की तैयारी करनी चाहिए। मरियम नवाज के गिर्द नैब का घेरा तंग। 26 मार्च को जमीन की गैर कानूनी मुंतकली के केस में भी तलब कर लिया।
شریف خاندان پر 1500 کنال زمین ملی بھگت سے گرین لینڈ ایریا ڈکلیئر کرانے کا الزام ہے۔ نیب کی مریم نواز کو مطلوبہ ریکارڈ ساتھ لانے کی ہدایت۔ نیب نے مریم نواز کو چودھری شوگر ملز کیس میں بھی 26 مارچ کو طلب کر رکھا ہے۔ نون لیگ کے رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پر انڈے سے حملہ۔ پشاور ہائی کورٹ کے احاطے میں انڈا پھینکا گیا جو قریب کھڑی گاڑی پر لگا۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی قمیض پر داغ آیا۔ انڈا پڑتے ہی کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے ڈنڈا اٹھا لیا۔ کارکنوں کے ساتھ انڈا پھینکنے والے کے پیچھے دوڑ پڑے لیکن انڈا پھینکنے والا ہاتھ نہ آیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھی انسداد کورونا ویکسین لگوا لی۔ کہا کورونا کی تیسری لہر خطرناک ہے، ایس او پیز پر مکمل عمل یقینی بنایا جائے۔ اس سے پہلے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے بھی اپنا نمبر آنے پر ویکسین لگوائی تھی۔ ملک بھر میں انسداد کورونا مہم میں 60 سال سے زائد عمر کے افراد اور فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کو ویکسین لگانے کا عمل جاری ہے۔ پاکستان میں کورونا مثبت آنے کی شرح بڑھ کر 7.8% ہو گئی۔ 24 گھنٹے میں 61 اموات، 3495 کیس رپورٹ۔ پنجاب میں سب سے زیادہ 1824 کیس سامنے آئے۔ لاہور کے میو ہاسپٹل میں کورونا مریضوں کے لیے مختص تمام بیڈز بھر گئے۔ این سی او سی کا ایس او پیز پر مناسب عمل درآمد نہ ہونے پر شدید اظہار تشویش۔ وفاقی وزیر اسد عمر کا لاک ڈاؤن کا اندیہ، کہتے ہیں ایس او پیز پر عمل بہتر نہ ہوا تو سخت پابندیاں لگانے پر مجبور ہوں گے۔ وزیر اعظم عمران خان سے ایم کیو ایم وفد کی ملاقات۔ متحدہ کا کارکنوں کی رہائی، دفاتر کھولنے اور مقدمات ختم کرنے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم کی وفاقی وزراء کو ایم کیو ایم کے تحفظات فوری دور کرنے کی ہدایت۔ کہا ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل اور کراچی پیکج پر عمل کی رفتار تیز کی جائے۔ شائقین کرکٹ کے لیے بڑی خوشخبری، پاکستان سپر لیگ کے باقی میچ 23 مئی سے 20 جون تک کرانے کا فیصلہ۔ تمام میچ کراچی میں ہوں گے۔ پی سی بی اور فرنچائز کے درمیان اجلاس میں تاریخوں پر فیصلہ کیا گیا۔ کھلاڑیوں کو 7 دن تک قرنطینہ کرنا ہوگا۔ پی ایس ایل کا چھٹا ایڈیشن کورونا کے باعث 14 میچ کے بعد ملتوی کر دیا گیا تھا۔ حکومت نے اسلام آباد میں 1500 گھر محنت کشوں کے حوالے کر دیے۔ وزیر اعظم عمران خان نے تقریب سے خطاب میں کہا، ہماری حکومت آئی تو پہلے ہی ہفتے کہا فیل ہو گئی۔ حکومت کی کارکردگی 5 سال بعد دیکھنی چاہیے۔ پنجاب، کے پی، بلوچستان میں تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ سندھ سے مثبت رد عمل نہیں ملتا، تعمیراتی صنعت سے قرضے اترنا شروع ہو جائیں گے۔ کہ جو تمام اللیگل اس طرح کے کام ہوئے ہیں ان کے اوپر ایکشن کرے۔ پنجاب حکومت کا قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں ماضی میں بیواؤں اور مستحقین کے پلاٹ سیاسی شخصیات کو دیے گئے۔ اینٹی کرپشن کو غیر قانونی قبضے ختم کرانے کی ہدایت کر دی۔ شہزاد اکبر بولے نون لیگ نے عوامی وسائل سے اپنی سلطنت بنائی، پہلے کسی نے احتساب کی بات نہیں کی، اب پلاٹ سے متعلق وصولیاں ہو رہی ہیں۔ کڈنی ہل پارک کراچی کا قبضہ ختم کرانے کے لیے 21 مارچ کو گرینڈ آپریشن کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر ایسٹ کا ڈی جی رینجرز، ڈی جی ایس بی سی اے، ڈائریکٹر انکروچمنٹ اور میونسپل کمشنر کے ایم سی کو مراسلہ۔ رینجرز قانون نافذ کرنے والے ادارے سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ کتوں کے کاٹنے کے بڑھتے واقعات پر فریال تالپور کی رکنیت معطل۔ سندھ ہائی کورٹ کے سکھر بینچ نے رکن صوبائی اسمبلی کی رکنیت معطل کی۔ فریال تالپور اور گیان چند کو کتوں کے کاٹنے کے واقعات پر رابطہ نہ کرنے پر معطل کیا گیا۔ عدالت نے صوبائی الیکشن کمیشن کو دونوں ایم پی ایس کی معطلی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی ہدایت کر دی۔ نیب کا شوگر اسکینڈل سے منسلک تمام شخصیات کی طلبی کا فیصلہ۔ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن کے چیئرمین سکندر محمد خان 25 مارچ کو نیب اسلام آباد میں طلب۔ 2017 سے 2019 کے درمیان دی جانے والی سبسڈی، شوگر کی پیداوار اور پیداواری لاگت کی تفصیل مانگ لی۔ جمعیت علماء اسلام کے نام سے متعلق درخواست پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر دیا۔ مولانا شجاع الملک کہتے ہیں جے یو آئی کا نام غیر قانونی طریقے سے تبدیل کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا استعفے جیب میں ہیں، ایسا ہے تو اب پیش کریں۔ خیبر پختونخوا کی 100% آبادی کو مفت علاج مل رہا ہے۔
वजीर मवासलात मुराद सईद कहते हैं पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर सड़कें बना रहे हैं, 60 अरब का खसारा मिला उसे भी ठीक कर रहे हैं। जुर्रत व बहादुरी की मिसाल पाक फजाया के शाहीन एम आलम की 8वीं बरसी मोहम्मद महमूद आलम ने जंगे 65 में 1 मिनट में दुश्मन के 5 जंगी तैयारे गिराकर तारीख रकम की थी। और कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगवाएं, तस्वीर और वीडियोस बनाएं, ARY न्यूज़ को भिजवाएं, कोरोना के खिलाफ जंग का हिस्सा बन जाएं। रजिस्ट्रेशन के लिए शनाख्ती कार्ड नंबर स्पेस के बगैर 1166 पर SMS करें। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। मैं हूं आमना खटाना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज होगा इस ब्रेक के बाद। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN Reznach Disney World zus par an.